बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं रुखमा इरफान मलिक और आप लाहौर रंग पर हमारी खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन रमज़ान के रंग देख रहे हैं। मैं इस दुआ, इस उम्मीद के साथ आप सबको आज की इस खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन में खुशामदीद कहती हूँ कि आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। नाज़रीन कराम, अगर हम देखें तो रमज़ानुल मुबारक का ये आखिरी अशरा चल रहा है और रमज़ान हर गुज़रते दिन के साथ हमसे दूर होता चला जा रहा है। बस महज चंद दिनों का मेहमान रह गया है ये रमज़ान। और जब हम रमज़ान के आखिरी अशरे की बात करते हैं, यूँ तो पूरे रमज़ान की ही एक अपनी फ़जीलत है और तमाम महीनों में रमज़ानुल मुबारक एक ऐसा महीना है जिसको तमाम महीनों का सरदार करार दिया गया है और तमाम महीनों पर फ़ौक़ियत हासिल है, अफजल है तमाम महीनों से। लेकिन पूरा रमज़ान भी इसकी फ़जीलत बहुत ज़्यादा है, लेकिन खुसूसी तौर पर जब हम रमज़ान के आखिरी अशरे की बात करते हैं तो इसमें ताक रातों की और वैसे भी ओवरऑल इस पूरे अशरे में जो रातें होती हैं, जो लोग इसमें क़याम करते हैं, तो इस सब की फ़जीलत जो है वो कई गुना ज़्यादा बढ़ जाती है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुसूसी तौर पर आखिरी अशरे को अगर हम देखें तो उस पर अल्लाह का ज़िक्र भी फरमाते थे, इबादात का खुसूसी एहतमाम फरमाते थे और शब बेदारी करते थे। और ना सिर्फ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते थे बल्कि पूरे उनके अहलो अयाल इस चीज़ में भरपूर तरीके से पार्टिसिपेट करते थे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, उनसे रिवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी अशरे में सबसे ज़्यादा मुजाहिदा किया करते थे बाकी तमाम दिनों की निस्बत। और एक और हदीस के मफ़हूम के मुताबिक अगर हम देखें तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो मामूलात थे वो आखिरी अशरे में ज़्यादा बढ़ जाते थे। सो हमारे पास बस ये बड़ी मुख्तसर सी अपॉर्चुनिटी रह गई है, बड़ी लिमिटेड अगर हम कहें तो ये टाइम ऑफ़र है जिसमें हमने ज़्यादा से ज़्यादा रहमतें समेटनी हैं, बरकतें समेटनी हैं, अपनी मग़फ़िरत करवानी है, बख्शिश करवानी है और नेकियां ज़्यादा से ज़्यादा करनी है। अभी आज की इस खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन का मैं बाकायदा तौर पर आगाज़ करना चाहूँगी, तो इसी के साथ ही आज टॉपिक आप लोगों के सामने रखूँगी। आज हम एक बहुत अहम मौजू पर बात करने वाले हैं, गदागरी पर बात करेंगे। और अगर हम देखें तो हमारे मुआशरे में स्पेशली अगर हम देखें तो ये पाकिस्तानी कल्चर में ये चीज़ बहुत ज़्यादा कॉमन होती चली जा रही है और ये हम सब का वतीरा बन चुका है। अगर हम गदागरों को देखें तो उस सूरत में भी, और अगर हम अपना मुहासबा करें सो उस सूरत में भी अगर हम देखें सो हम अपनी ज़रूरियात के लिए अल्लाह ताला पर रिलाय करने की बजाय हम लोगों के आगे हाथ फैलाना ज़्यादा बेहतर समझते हैं, क्योंकि हमें लगता है कि हमारा मामला, हमारे मामलात जो हैं और हमारा कोई भी काम जो है वो कोई इंसान वो ज़्यादा बेहतर तरीके से और फौरी तौर पर कर सकता है। जिसकी वजह क्या होती है कि हमारा अकीदा, हमारा ईमान बहुत कमज़ोर होता है। जिसका अकीदा, जिसका ईमान मजबूत हो और दूसरा उसमें मेहनत की आदत हो तो वो कभी भी लोगों के आगे हाथ नहीं फैलाता, बल्कि उसको अपनी कैपेबिलिटी पर बहुत ज़्यादा यकीन होता है। सो हम गदागरी पर बात करेंगे और स्पेशली जब हम मुख्तलिफ सिग्नल्स वगैरह से गुजरें या वैसे ही गली गली में अगर हम देखें, बाज़ारों में चले जाएं तो हमें डिफरेंट बेगर्स नज़र आते हैं जो हर जगह पर मांग रहे होते हैं। सिग्नल्स पे आप चले जाएं तो वहाँ एक ट्रांसजेंडर तबका होता है, वहाँ कुछ लोग जो हैं वो हाथों में कोई ना कोई कुरान पाक, तस्बीह उठाकर वहाँ पर आपको मिल रहे होंगे, लेकिन वो बेच रहे होंगे वो चीज़ें अपेरेंटली, लेकिन असल में उनका मकसद क्या होता है? मांगना। और फिर सबसे बड़ा डायलेमा हमारा ये है, और ये इतनी एम्बैरेसिंग सिचुएशन हो जाती है और एट टाइम्स ये मेरे साथ भी हुई है कि आप अपने बाप के साथ या एक भाई के साथ अगर आप सफ़र पर जा रहे हैं और आपने सिग्नल पर गाड़ी रोकी है तो वहाँ पर कोई गदागर आता है और वो आपको कहता है कि बड़ा कॉमन एक सेंटेंस है, शायद आप लोगों को बड़ा ऑड लगे मेरा ये रिपीट करना, लेकिन कहा जाता है कि अल्लाह आपकी जोड़ी सलामत रखे। वो ये मोमेंट होता है कि वो जो दो लोग होते हैं ना, वो चाहे अगर बाप बेटी बैठे हुए हैं या अगर बहन भाई बैठे हुए हैं तो वो बहुत ज़्यादा एम्बैरेस्ड हो जाते हैं। या एट टाइम्स आप किसी ऐसे बंदे के साथ बैठे होते हैं जिसके साथ आपका बड़ा इज्जत, प्यार, मोहब्बत वाला रिश्ता होता है। सो हमारे यहाँ पर अगर मतलब टू कट इट शॉर्ट की ये चीज़ें बहुत ज़्यादा कॉमन हो गई हैं और इसी पर ही हम बात करेंगे। और हमें अपनी ज़रूरियात के लिए अल्लाह पर तो तवक्कल रखना है, लेकिन उस तवक्कल के तकाज़े क्या हैं, इस तमाम तर मौजू पर हम बात करेंगे। आज हमारे साथ इस खुसूसी ट्रांसमिशन में हमें ज्वाइन किया है मुमताज़ आलिम दीन मुफ्ती मोहम्मद अहमद सईदी साहब ने। मुफ्ती साहब, एक बार फिर से आपको हम ट्रांसमिशन में खुशामदीद कहेंगे और आपकी आमद का, आपकी तशरीफ़ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। मुफ्ती साहब, जब हम गदागरी की बात करते हैं तो एक तो गदागर वो हैं जो हमें गलियों में, बाजारों में, सिग्नल्स में नजर आते हैं, और एक हम जैसे लोग भी हैं जो अपनी ज़रूरियात के लिए मतलब जो दूसरे लोगों को रिक्वेस्ट कर रहे होते हैं। जब हम
بیگرز کی بات کرتے ہیں جو ہمیں گلی محلے میں نظر آتے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے یہ پیشہ ہے یا پیشہ کے علاوہ مہنگائی اتنی ہے تو یہ لوگوں کی مجبوری بن گئی ہے؟ اس پر آپ کا کامنٹ سب سے پہلے میں جاننا چاہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، صدق اللہ العظیم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ۔ انتہائی پرمغز گفتگو ہے اور ٹاپک ہے، اللہ رب العزت ہم سب کو اس حوالے سے قرآن و حدیث سے روشنی لینے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دین اسلام ایسا خوبصورت دین ہے کہ جو انسان کی عزت نفس کو بحال رکھنا چاہتا ہے، کسی بھی صورت میں انسان کی عزت نفس کو مجروح ہونے نہیں دیتا، اور خاص طور پر اس صورت میں کہ جب انسان اپنی عزت کو بالکل نیلام کر کے کسی کے سامنے ہاتھ پھیلائے، اس کی تو بالکل ہی وہ حوصلہ افزائی نہیں کرتا۔ ہم سب سے پہلے انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کی سیرت مبارکہ کو دیکھتے ہیں۔ حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو دیکھیے، اللہ رب العزت کے سب سے پہلے مقرب ترین بندے، انہوں نے اس دنیا کے اندر رہن سہن کے لیے، اپنی زندگی کا گزر بسر کے لیے انہوں نے ایک پیشہ اختیار کیا، کھیتی باڑی کا پیشہ۔ اور اس کے بعد حضرت زکریہ علیہ الصلاۃ والسلام کو دیکھیے، انہوں نے بھی پیشہ اختیار کیا بڑھئی کا۔ ان کے بعد حضرت ادریس علیہ الصلاۃ والسلام ہیں، انہوں نے درزی کا۔ اور اسی طرح حضرت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام ہیں، انہوں نے آہن گری کا۔ اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا پیشہ جو ہے وہ رنگ سازی کا تھا۔ اور اسی طرح حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کا پیشہ دیکھیے۔ تو یہ ساری مثالیں میں دے رہا ہوں کہ یہ سب لوگوں نے اپنے ہاتھوں کی محنت کے اوپر بھروسہ کیا ہے اور اللہ رب العزت کے اوپر توکل رکھا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام، انہوں نے بکریاں چرا کر اپنے روز بسر جو ہے، اور یہ ساری کی ساری ہمارے لیے مثالیں ہیں، کیونکہ انبیاء کرام کی تعلیمات، ان کا تشریف لانا اللہ کی دوسری مخلوق انسانوں کے لیے جو ہے یہ تعلیم اور تربیت اور سبق تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے بکریاں چرائیں، اور حضرت شعیب علیہ الصلاۃ والسلام کی بکریاں 12 سال تک چلائیں، اور اسی کے عوض میں حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی شادی جو ہے حضرت شعیب علیہ الصلاۃ والسلام کی دختر نیک اختر سے ہوئی۔ اس کے بعد حضرت محمد کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم رحمۃ للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات والا صفات، ہماری تعلیم اور تربیت کے لیے کریم آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے بھی ظاہری طور پر بکریاں جو ہے وہ چرائی ہیں، اور کریم آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے گھر کے معاملات کو چلانے کے لیے تجارت بھی کریم آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے کی ہے۔ تو یہ تمام تر انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کی مثالیں ہمارے لیے سبق ہیں۔ اب رہی موجودہ صورتحال کہ لوگ ہاتھ پھیلاتے ہیں، یہ واقعی میں ضرورت ہے یا پیشہ بن چکا ہوا ہے؟ تو یہاں پر دونوں چیزیں ہیں۔ جن لوگوں کو ضرورت ہے وہ اپنی سفید پوشی کا لحاظ رکھتے ہیں، ہاتھ نہیں پھیلاتے ہیں، اور ہاتھ پھیلانے کو موت تصور کرتے ہیں، اور وہ کسی بھی صورت میں ہاتھ پھیلانے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں۔ دوسری طرف لوگ باوجود اس کے کہ انہیں ضرورت قطعاً نہیں ہوتی ہے، ان کا چونکہ پیشہ ہے، اور معذرت کے ساتھ وہ ہڈ حرام بھی ہوتے ہیں، یہ شاید لفظ مجھے استعمال نہیں کرنا چاہیے، لیکن وہ ان کے اندر کام کرنے کا جذبہ ہی نہیں ہوتا۔ یہی چیز ہے، چونکہ خاندانی طور پر ان لوگوں کے اندر یہ چیز موجود ہوتی ہے، تو خاندان کے خاندان جو ہے وہ پورے ملک کے اندر صرف یہ، اور صرف یہ ہمارے ملک کے اندر نہیں ہے، ہمارے ملک کی افسوسناک تو بات یہ ہے کہ ہمارے ملک کے ہی لوگ حج کے موقع کے اوپر، یہ افسوسناک ترین واقعہ ہے جو میں خود یعنی شاہد ہوں اس کا، 2015 میں ہم حج پہ تھے، ڈیوٹی پہ تھا میں حج پہ، تو وہاں یاد ہوگا آپ کو 2015 میں کرین حادثہ ہوا تھا۔ جی جی بالکل بالکل بالکل، کرین حادثہ ہوا تھا، تو اس میں ہم ڈیوٹی پر تھے، تو ہم گئے تو کچھ لوگ ان میں سے وہ بھی تھے کہ جن کے بازو کٹ گئے تھے۔ صحیح۔ وہاں کے رہائشی لوگوں نے بتایا کہ یہ لوگ ہر سال تقریباً حج پر آتے ہیں، اور اکیلے نہیں ہوتے، پورے ان کے خاندان ہوتے ہیں، اور یہاں پر آ کے ان کا جو کام ہوتا ہے وہ حج ادا کرنا نہیں، بلکہ یہاں پہ آ کے بھیک مانگنا ہوتا ہے۔ اب نتیجہ اس کا یہ نکلا ہے کہ وہ حادثہ ہوا، اور ان میں سے اکثر و بیشتر کے کسی کے بازو کٹے گئے، کسی کے ٹانگیں، اور کسی کا کچھ۔
یعنی اللہ کی طرف سے اللہ کی سزا طرف بھی سے، بالکل اللہ کی طرف سے سزا۔ تو یہاں پر بھی صورتحال کچھ ایسی ہی ہے کہ ان لوگوں نے اپنی عزت نفس کو بالکل ختم کر دیا ہوا ہے، تو ان کے لیے ہاتھ پھیلانا ان کے لیے یہ کوئی معیوب نہیں ہے۔ لیکن نبی کریم علیہ السلام کے بعد کریم آقا علیہ السلام کے صحابہ کرام علیہ رضوان کی اگر ہم سیرت کو دیکھیں، ٹائم ہو تو میں آگے بات کروں؟ جی بالکل، بس کوئکلی کیجئے گا، پھر ہم نے نعت لینی ہے، بریک پر جائیں۔ چلے نعت پہ لے لیں، پھر اگلی بات میں بالکل ٹھیک ہو گیا۔ یہیں سے ہی مفتی صاحب کے ساتھ گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے۔ مفتی صاحب بڑے مفصل انداز میں گفتگو کر رہے ہیں۔